वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग विद सभी कहती है आपको खुश आमदेद। और इमरान महमूद साहब एंड डॉक्टर महबूब निज़ामी यहाँ पर मौजूद हैं। एंड एनजीओ इनकी है निज़ामी ऑर्गेनाइजेशन। और मैं इनसे बात कर रही थी ऑफ कोर्स यूथ की। एनजीओ को सबको बुलाया जा रहा है क्योंकि एनजीओ डे है वो है 27 फेब। और इनका एक बड़ी पॉजिटिविटी है कि तमाम एनजीओ को वहाँ पर इनवाइटेड 200 एनजीओ वहाँ पर आ रही हैं, उनके सीईओ मौजूद हैं वहाँ पर। तो ये बड़ी खुशहाइन बात है कि हम लोग एक पॉजिटिव काम करें और हर एनजीओ डिफरेंट तरीके से वर्क कर रही है। एक और चीज़ है, जैसे कुछ लोग एजुकेशन पे काम करें तो यहाँ पर एजुकेशनिस्ट मौजूद हैं। मैं इमरान साहब से पूछना चाहूँगी कि हम बच्चों को कभी कभी ऐसा क्राइटेरिया देते हैं, उनकी नफ्सियाती बहुत सारे मसाइल जन्म लेते हैं। आप क्या कहते हैं, बच्चों को कैसे हैंडल करना चाहिए? हम जो अपने टीचर्स को बता देंगे, बेसिकली हमारा जो तालीम में फोकस है ना वो सिर्फ बच्चों को पढ़ाना नहीं है बल्कि उन बड़ों को भी पढ़ाना है जो बच्चों को तरबियत दे रहे हैं। अच्छा, बच्चों की नफ्सियात इस अंदाज की है कि बच्चा, एक छोटा सा बच्चा भी पूरी बात समझता है। जैसे हम कभी मिसाल देते हैं कि एक बच्चा जो ना भी पैदा हुआ है लेकिन जब वो हल्की सी आहट सुनता है तो रोना शुरू करता है। उसको पता नहीं है लेकिन उसको पता है कि आहट सुन के कोई आवाज़ आएगी जो उसको प्यार से पुकारेगी। तो आपने देखा होगा कि न्यू बॉर्न बेबी आहिस्ता आहिस्ता कैसे सीख रहा होता है। वो अपनी नफ्सियाती ना है जो अल्लाह ने उसको सलाहियत दी उसी के मुताबिक सीख रहा होता है। तो हमारी कोशिश ये होती है कि बच्चों को नफ्सियाती तौर पे एजुकेशन की जानिब लाएँ, उनकी जज्बाती, उनकी नफ्सियाती जो ना है नीड्स हैं उनको भी पूरा करें। वो क्या होती हैं? वो ये होती हैं कि वालिदैन को हम ये कोशिश करते हैं कि उनको बताएं कि बच्चे को भी कुछ टाइम दें। बच्चे को सारा दिन बाहर घुमा के आखिर में बोलना कि बच्चे की अच्छी तरबियत हो जाए, ये मुमकिन नहीं है। ठीक है, बच्चे को टाइम देना। और हम तो कहते हैं कि भाई आप सारा दिन टाइम नहीं दे सकते, आप बहुत मसरूफ़ हैं तो कम से कम रात का खाना उनके साथ खाएं। बिल्कुल ठीक। और खाने में कोई ख़रीदारी की, कोई बिजनेस की बात ना हो, उनसे बोलें। बच्चे बात करना चाहते हैं, जब आपसे बात नहीं करेंगे, वालिदैन से बात नहीं करेंगे तो फिर वो बाहर बात करेंगे। हमारे यहाँ माशरे में अमूमी बात हो रही है, बेटा इतना बड़ा हो गया हमारे साथ बैठता ही नहीं है। तो हम कहते हैं आपने बिठाया कब है? वो छोटी उम्र से जब बैठने का आदी होगा तो फिर ना है मामला आगे अच्छा आएगा। ऐसे ही उस्ताद कहते हैं उस्ताद बच्चे अदब नहीं करते हमारे। अदब इसलिए नहीं करते कि आपने भी उनका अदब नहीं किया ना। आप उनको, उनकी इज्जत नफ्स की अगर आप उनकी हिफाजत नहीं करेंगे तो वो भी तो इंसान है ना, तो वो फिर उसके रिएक्शन आता है। ये जो माशरे में मसाइल आ रहे हैं, हम एक दूसरे का वो एहसास खोते जा रहे हैं जिसमें ना हमें एक दूसरे से दरगुजर की ना आदत को अपनाना है। और वो हम कोशिश करते हैं कि जो हमारा ना एक तालीम का पढ़ो पाकिस्तान के नाम से एक हमने एक प्रोजेक्ट शुरू किया जिसमें हम इनफॉर्मल के साथ साथ फॉर्मल एजुकेशन में इस चीज़ को ना है फोकस कर रहे हैं। इसी तरह हेल्थ कैंप जो लगते हैं उसमें भी जो ना है मरीज़ आ रहे होते हैं उनको ना है थोड़ी उनकी सोशल काउंसलिंग कर रहे होते हैं कि आप अपने आप को कितना टाइम दे रहे हैं, अपने लोगों को कितना टाइम दे रहे हैं और अपने बच्चों से किस कदर बात कर रहे हैं। आपकी ये बीमारी इस कदर होगी तो इसके पीछे बैकग्राउंड क्या है, थोड़ा हम ये भी उनको पूछते हैं और फिर वो उनको पॉइंट आउट करते हैं। ऐसे ही जब हम स्कूल में ना है ट्रेनिंग दे रहे होते हैं तो टीचर्स को ये बात बावर कराने की कोशिश करते हैं कि सिर्फ सिलेबस की कंप्लीशन आपका मकसद नहीं है बल्कि उसके साथ साथ स्किल्स पैदा करने के साथ साथ आपको बच्चों के अंदर वो शऊर और वो बर्दाश्त भी पैदा करने के लिए एफर्ट्स करनी है जिससे वो माशरे में जब दाखिल हो तो उसको ये मालूम हो कि हमने माशरे में क्या पॉजिटिव करैक्टर हमने ना शो ऑफ करना है। तो ये हमारी कोशिश रहती है कि हम इस अंदाज में। अच्छा, जिस तरह मैं अभी इमरान साहब की गुफ्तगू सुन रही थी तो मुझे एक बात बड़ी अट्रैक्ट की। उन्होंने कहा कि बच्चों के साथ जब बैठेंगे तो फिर उनको पता चलेगा ना। फिर बड़े होके कहते हैं हमारे साथ बच्चे हमें टाइम नहीं स्पेंड करते। लेकिन मैं पॉजिटिव बात करूं कि कुछ लोग भी प्रैक्टिकल होते हैं। इनमें महबूब साहब का नाम है। इनको मैंने हमेशा अपने बच्चे के साथ, मैंने उसको छोटे से देखा है। जब मैं 12 साल का था कुछ इस तरह था, तो जब से मैंने इनको इसके साथ अटैच देखा है तो वो हमेशा, और मतलब इवेंट्स में हो या कहीं हो, तो वो आज माशाल्लाह काफ़ी बड़ा हो गया। तो आप मुझे बताएं कि बच्चे के साथ कैसा अट्रैक्शन है आपका, दोस्ताना तरीके का है इनका? मेरे 3 बेटे 1 बेटी हैं। तीनों बेटे माशाल्लाह इंटर पास हैं। 2 तो यूनिवर्सिटी में, एक डॉक्टर बन रहा है नजम,
اور میرے ساتھ سوشل جتنے بھی ہمارے کام ہوتے ہیں ماشاءاللہ بچے اس میں بہت سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں مجھے. میری اصل سپورٹ تو گھر سے ہی ہے کہ بچے ہمارے جتنے بھی کیمپس لگ رہے ہوتے ہیں ان کو لائن اپ کرتے ہیں, کوئی سیمینار آ رہا ہوتا ہے اس کو کنڈکٹ کرانے میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, اور جتنی بھی ہمارے ورکنگ ہوتی ہے انٹرنل ایکسٹرنل سب اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اب یہ 27 تاریخ کا ایونٹ ہے, اس میں بہت سارے یوتھ کو اکٹھا کرنا, این جی اوز کو لیٹر کرسپونڈنس کرنا, ان کو تمام کو انوائٹ کرنا, اور کس طریقے سے ہم مل کے کام کر سکتے ہیں ساتھ, اس کو آن بورڈ کرنا, وہ سب بچے کر رہے ہوتے ہیں ماشاءاللہ. ٹیم کا حصہ ہیں, اور ایک بہت مجھے طاقت مل جاتی ہے بچوں کے ہونے سے کہ بہت سارا کام گھر میں ہی ہو جاتا ہے. لاک ڈاؤن میں ہمیں اس کا بڑا فائدہ ہوا کہ ساتھی ہمارے قریب نہیں آ سکتے تھے, کچھ فاصلہ تھا, لیکن گھر میں ہوتے ہوئے تینوں بیٹوں نے مجھے سپورٹ کی, تو ہم سپورٹ کرنے کی وجہ سے سوشل موبلائزیشن رکھی, ہم اس کو ماس ڈسٹریبیوشن کرتے رہے. ہم نے اس میں راشن جو تھا وہ بھی بہت زیادہ ڈسٹریبیوٹ کیا. اس تمام چیزیں ماشاءاللہ اچھے سے آن بورڈ ہوتی کیا بات ہے, کر لیتے ہیں زبردست, بچے, بہت اچھی اچھا بات سا کی مل آپ کے. نے. اور جس طرح انہوں نے بتایا کہ اپنے بچے کے ساتھ جب ایک انٹریکشن ہوتا ہے, اچھا بچے کبھی کبھی آپ نا کسی سے بھی کچھ محبت کا اظہار کرتے ہیں, اور آپ کا جن سے کلوز, جیسے میاں بیوی ہو گئے, بھائیوں کے ساتھ ایک انٹریکشن ہوتا ہے دوستانہ, یا بیٹے کے ساتھ, اور اگر آپ اس میں کچھ گیپ ڈال دیتے ہیں نا تو یہ پھر بڑا ایک ڈفرینٹ لگتا ہے. جیسے انہوں نے عمران صاحب نے کہا کہ پھر بچے کا ڈائیورٹ ہوتا ہے دھیان, ایسے ہی یعنی کہ آپ کہیں بزی, تو آپ کہیں نہ کہیں سے تھوڑا ٹائم ضرور نکالیں کہ جس میں یہ فیل ہو کہ کوئی ہے. جس طرح ہماری ایک ماں ہے, وہ یعنی کہ زندگی بھر ایک جیسی ہوتی ہے, اس کا وہی انداز ہوتا ہے اپنے بچوں کے لیے پوچھنے کا, اس کا کھانا پوچھنے کا. تو ہمیں فیل ہوتا ہے کہ کوئی ہے جو ہمارا انتظار کر رہا ہے. کبھی ہم لیٹ ہو جاتے ہیں نا تو ہم کہتے ہیں یار انہیں امی انتظار کر رہی ہوں گی, ایسا ہے کہ نہیں؟ ایسے ہی تو یہ میں کہتی ہوں جن کے ساتھ بلڈ ریلیشن ہو نا, وہ ایک یہ چیز چھوڑیں. چاہے بہن بھائی ہوں, آپ نے اکثر بہنوں کو دیکھا ہے وہ بھائی ابھی تک نہیں آئے, تو اب تو کالز میں ہو جاتا ہے, تو اس کو لگتا ہے میرا کوئی انتظار کرے, میں نے کھانا نہیں کھایا, تو پھر اگر وہ دیر ہو جائے تو اس کو مینشن کرنا, ورنہ تو اچھا ٹھیک ہے آئے گا کھا لے گا, نہیں وہ میں نے فلانی جگہ رکھا, اس کو گرم کر کے کھانا, اس کو محسوس ہو کہ کوئی میرے ساتھ ہے ان ٹچ میں. بالکل کیا کہتے ہیں؟ بالکل ایسے ہی ہے. ہمیں بچوں کو ٹائم دینا چاہیے, ان کی اٹینشنس کو سمجھنا چاہیے. بچے کچھ کہہ نہیں پاتے, اگر بڑے ہو جائیں یا چھوٹے ہیں یا بڑے 12 سال 15 سال 18 سال کی عمر میں, تو ہمیں لازمی ان کو ایک وقت کا کھانا ساتھ کھانا چاہیے. کم سے کم رات کا ڈنر ایک ساتھ کریں بیٹھ کے, اور ان سے پوچھیں کہ بیٹا آج کا دن کیسے گزارا, کیا پڑھا, کیا سمجھا, کیا تمہاری پرابلم سے, اس کے انر کو, اس کے اندر کے انسان کو جاننے کی کوشش کرنی چاہیے. تو ہمارے جو دوستی والا انداز ہو جاتا ہے بچوں کے ساتھ, تو بچوں کی لائف ایک دم گرو کرتی ہے, ہر چیز کو بچہ انڈرسٹینڈ کرتا ہے. نہیں تو اپنی سائیکولوجیکلی وہ ڈسٹرب رہتا ہے, مینٹلی ڈسٹرب رہتا ہے. اٹینشن بہت ضروری ہے کہ بچوں کو ٹائم دیں. آپ کا بہت شکریہ آنے کا, اور محبوب صاحب آپ کا. جی بہت شکریہ. جاتے جاتے اپنا ایونٹ ایک بار اس کیمرے پہ پھر اناؤنس کر دیں آپ کا کیا ایکٹیویٹی, تاکہ لوگ آف کورس سنیں کہ آپ کیا کہہ رہے چلیں. جی 27 کو ہم 27 فیب کو ورلڈ این جی او ڈے منعقد کر رہے ہیں پی سی ہوٹل میں. اگر آپ کی کوئی این جی او ہے یا آپ سوشل موبلائزر ہیں, سوشل ایکٹیوسٹ ہیں, تو ہمارے ساتھ پروگرام ہمارا جوائن کر سکتے ہیں. آپ گوگل پہ سرچ کیجئے ورلڈ این جی او ڈے نظامی آرگنائزیشن, انشاءاللہ آپ کو بہت ساری چیزیں مل جائیں گی. آپ اس میں آ سکتے ہیں, ہمارا پلیٹ فارم ہے, لیکن رجسٹریشن ہوگی تو دین آپ آ سکتے ہیں. تو پہلے رجسٹریشن آپ کرائیے, آ جائیں گے, فری میں رجسٹریشن ہے, اس کی کوئی فیس نہیں ہے, پروگرام اٹینڈ کر سکتے ہیں. تھینک یو محبوب بھائی, بہت شکریہ. جی ناظرین, جس طرح انہوں نے کہا کہ بچوں کے ساتھ جاتے جاتے آف کورس میں اب خداحافظ کروں گی, انشاءاللہ کل پھر ملیں گے, لیکن ایک بات بہت اچھی ہے کہ بچوں کے ساتھ ایک اٹریکشن رکھیں. یہ نہ ہو کہ جب آپ بچوں کو, ان کو جب ضرورت ہو آپ اگنور کریں, تو جب آپ بوڑھے ہو جائیں تو پھر وہ اگنور کریں گے. لیٹس سی, اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. کل پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح. اللہ حافظ.